खुदावंद भला है, उसकी शफकत अब्दी है और उसकी वफादारी पुश्त दर पुश्त रहती है। आमीन। खुदावंद के शुक्रगुजार हैं कि उसने एक मरतबा फिर हमें ये मौका फराहम किया कि हम उसकी हजूरी में आ सकें और उसकी प्रस्तिश कर सकें और उसके जिंदा मोतबर और पाक कलाम को सुन सकें। आमीन। ये बहुत खूबसूरत बात है कि आप यहाँ पर मौजूद हैं। हम बारहा ये बता चुके हैं कि बहुत सी ऐसी कलीसियाएँ हैं जहाँ पर वर्शिप इस तौर से नहीं की जाती कि अच्छा लगे। हारमोनियम पड़ा हुआ है, हारमोनियम बजाने वाला कोई नहीं। हारमोनियम बजाने वाला है तो हारमोनियम कोई नहीं। तबले फटे हुए हैं, तबलों को रिपेयर नहीं करवाया जाता और प्रस्तिश का कोई माहौल नहीं है वहाँ पे, और कलाम सुनाने वाले लोग नहीं हैं। तो आप इस मामले में बहुत लकी हैं। आपके पास अच्छे साज हैं, आप साजों के साथ वर्शिप करते हैं, आपके पास कलाम सुनाने वाले लोग हैं, आप कलाम को सुनते हैं और बहुत ज़्यादा सुनते हैं। तो जितना ज़्यादा आप सुनते हैं उतना ही ज़्यादा अपने हिसाब भी देना, ये भी याद रखें। अमाल की किताब उसका 2 बाब और उसकी एक मशहूर वर्स बाइबल मुकद्दस में से हम पढ़ेंगे 41वीं और 42वीं आयत, उसकी 43वीं आयत भी। 3 आयत खुदा के कलाम में से तिलावत करेंगे। और खुदा के जिंदा कलाम में लिखा है, बस जिन लोगों ने उसका कलाम कबूल किया उन्होंने बपतिस्मा लिया और उसी रोज 3000 आदमियों के करीब उनमें मिल गए और ये रसूलों से तालीम पाने और रफाकत रखने में और रोटी तोड़ने और दुआ करने में मशगूल रहे। और हर शख्स पर खौफ छा गया और बहुत से अजीब काम और निशान रसूलों के जरिए से जाहिर होते थे। आमीन। ये एक मशहूर बात है, ये मशहूर आयत है जिसको आप जानते हैं, आपने इसको बारहा पढ़ा भी है और यहाँ से हमने इसको प्रीच भी किया है। लेकिन आज मैं इसमें से एक मुख्तसर चीज़ आपके सामने रखना चाहता हूँ, सिर्फ एक ही पोर्शन। ये 4 बातें हैं। जितने लोग शामिल हो गए उन्होंने क्या किया जी? रसूलों से तालीम पाने लगे वो, दूसरा काम रफाकत रखने लगे और तीसरा काम रोटी तोड़ने और चौथा दुआ करने में मशगूल रहे। लेकिन मैं चाहता हूं कि आज हम सिर्फ रफाकत के ऊपर गौर करें। रफाकत और शराकत ये दोनों हम पल्ला अल्फाज हैं और दोनों का तकरीबन एक ही मतलब है। उर्दू की डिक्शनरी बताती है कि रफाकत का मतलब है साथ देना, साथ निभाना, साथ रहना, शराकत करना, शरीक हो जाना दूसरों की चीजों में, दूसरों के साथ मिल जाना, दूसरों के साथ बाहम यकजहती का इजहार करना, दूसरों के दुख में शरीक होना, दूसरों के खुशी में उनके साथ खड़े होकर खुश होना और दूसरों के दुख में उनके आंसुओं के साथ अपने आप को जोड़ना, दुखी लोगों के साथ दुख करना, खुश होने वालों के साथ खुश होना। तो रफाकत का जो मफहूम है ये बहुत वसी है और ये लोग रफाकत रखने लगे और रसूलों से तालीम भी पाते रहे, दुआ भी करते रहे और रोटी तोड़ने की इबादत में भी शरीक होते रहे। रफाकत जो है ये एक मसीही के लिए इतनी ही जरूरी है जैसा कि सांस लेना। और मैं आपको बताऊं कि रफाकत के बगैर कोई भी मसीही पनप नहीं सकता, रफाकत के बगैर कोई भी मसीही आगे नहीं बढ़ सकता। लेकिन इससे पहले कि हम इंसानों से रफाकत रखें, हमें मसीह के साथ रफाकत और शराकत में बढ़ना है। पहला कुरिन्थियों उसका 1 बाब उसकी 9वीं आयत में लिखा है, खुदा सच्चा है जिसने तुम्हें अपने बेटे हमारे खुदावंद यीशु मसीह की शराकत के लिए बुलाया है। खुदा ने हमें क्यों बुलाया जी? ताकि हम उसके बेटे के साथ शराकत रखें। और वो शख्स जो मसीह के साथ शराकत रखता है, मेरी बात याद रखें, वो कभी भी अकेला नहीं रह सकता, उसको रफाकत की जरूरत पड़ती है, वो रफाकत के बगैर कभी नहीं चल सकता। वो शख्स जो मसीह को नहीं जानता वो वन मैन शो कर सकता है, उसका मानना ये हो सकता है मैं बहुत अमीर आदमी हूं, मुझे किसी की जरूरत नहीं, आई कैन डू एवरीथिंग, मैं खुद कर सकता हूं, मैं खुद करूंगा, मैं कर सकता हूं। लेकिन वो शख्स जो मसीह को जानता है उसे ये पता है कि मैं अकेला कुछ भी नहीं कर सकता, मुझे दूसरों की जरूरत है। ये मुकाशफा उसे खुदा देता है। मसीह की रफाकत में रहते हुए उसे चीज का एहसास होता है कि दूसरों की मेरी लाइफ में क्या कदर है। मसीह के बगैर जो शख्स है वो ये कहता मेरे पास दौलत है, मुझे क्या जरूरत है दूसरों, दूसरे मेरे मातहत हैं, मेरे पास पैसा है, मैं किसी को भी खरीद सकता हूं। लेकिन जो मसीह के साथ चलता है वो हम्बल होता है, उससे ये पता है कि मैं दूसरों के बगैर चल ही नहीं सकता। मैं हमेशा बताता हूं, आपके गद्दे के अंदर नोट सिले हों, फोम की जगह पर या रुई की जगह पर नोट सिले हों, और जब आप बीमार हों तो आपका गद्दा आपको उठा के हॉस्पिटल नहीं लेके जाएगा, इंसान लेकर जाएंगे, बंदे लेकर जाएंगे, आपके अजीज लेकर जाएंगे, आपके दोस्त लेकर जाएंगे।
تو رفاقت جو ہے یہ بڑی ضروری ہے۔ سادھو سندر سنگھ کہتا ہے کہ جب میں چھوٹا تھا تو میری والدہ مجھے ایک سوامی کے پاس لے کر جاتی تھی جس نے سنیاس لیا ہوا تھا۔ سنیاس کا مطلب دنیا تیاگ دی تھی اس نے سوچا کہ دنیا میرے قابل نہیں، اگر میں دنیا میں رہوں گا تو میں گناہ کی آزمائش کے اندر گھرا رہوں گا، اس لیے مجھے دنیا کو ہی چھوڑ دینا چاہیے اور مجھے جنگل میں چلے جانا چاہیے، وہاں پر میں اکیلا رہوں گا اور اپنے خدا کی، بھگوان کی عبادت کروں گا، اس کی بھکتی کروں گا، اس کی بندگی کروں گا۔ تو سادھو کہتا ہے کہ میری ماں مجھے پیدل لے کر جاتی تھی، ظاہر سی بات ہے وہ ٹرانسپورٹ کا زمانہ تو نہیں تھا اور گڈ اور اس طرح کی چیزیں چلتی تھیں، اور وہ ریتلا علاقہ تھا جس پر سے گزر کر سادھو کہتا ہے کہ ہم جنگل میں داخل ہوتے تھے اور میری ماں مجھے وہاں لے کے جاتی تھی تاکہ وہ سوامی جو ہے اس بچے کو برکت دے۔ تو وہ کہتا ہے کہ راستے میں جاتے ہوئے ہمارے پیر سوکھ جاتے تھے کیونکہ ریت بڑی گرم ہوتی تھی اور میں چھوٹا بچہ تھا، لیکن میری ماں نے اس شخص کے لیے میرے دل میں اتنی محبت پیدا کر رکھی تھی کہ میں جاتا تھا۔ کہتا لیکن جب میں وہاں پہنچتا تھا تو وہ اکیلا آنکھیں بند کر کے درخت کی کسی تنے کے اوپر، جو درخت گر چکا ہوتا اس کے اوپر بیٹھا ہوتا تھا اور وہ اپنی ریاضت اور عبادت کر رہا ہوتا تھا۔ تو کہتا کہ میرے دل میں یہ خیال پیدا ہوتا تھا کہ یہ شخص یہاں اکیلا کیوں ہے، اس کو وہیں رہنا چاہیے جہاں پر انسان رہتے ہیں۔ اور اس کی پرورش چونکہ سادھو کسی طرح سے ہوئی تھی، لیکن جب وہ مسیح کو پہچان گیا تو سادھو تو وہ بنا، لیکن وہ لوگوں کے درمیان رہ کر سادھو بنا۔ وہ جنگل میں اکیلا نہیں چلا گیا کیونکہ اسے یہ بھید سمجھ آ گئی تھی، وہ مسیح کو جان گیا۔ اسے پتا تھا کہ مجھے لوگوں کے درمیان ہی رہنا ہے اور لوگوں کو مسیح کی بابت بتانا ہے، لوگوں میں رہ کر اپنی گواہی پیش کرنی ہے، اور یہی مسیحیت ہے۔ مسیحی تعلیم یہ نہیں ہے کہ میں بہت روحانی ہوں، اب کوئی میرے لیول کا نہیں ہے، کوئی مجھ سے بات نہ کرے، میں بہت روحانی ہو چکا ہوں، میں روح سے بھر چکا ہوں، میرے آگے آپ کچھ نہیں ہے، آپ میرے ساتھ مل کر دعا نہیں کر سکتے۔ ہم نے بہت سے ایسے لوگوں کی گواہیاں سنی ہیں جن کے اندر شیطان یہ بات ڈال دیتا ہے کہ تم دعا میں اتنے آگے جا چکے ہو کہ دوسرے لوگ اگر اب تمہارے ساتھ دعا کریں گے تو وہ تمہیں نقصان پہنچائیں گے، تم اکیلے دعا کیا کرو، تم اکیلے بائبل پڑھا کرو، تم اکیلے خدا کے ساتھ رفاقت رکھا کرو، چرچ جانے کی کیا ضرورت ہے؟ جب خدا تمہیں گھر میں ہی آ کے مل رہا ہے تو چرچ کیوں جائیں؟ شیطان جو ہے وہ لوگوں کو گمراہ کرتا ہے، اور سادھو کہتا ہے کہ میں سوچتا تھا کہ اس شخص کو واپس جانا چاہیے، لیکن میں بہت چھوٹا تھا، میں اسے کہہ نہیں سکتا تھا، لیکن جب وہ خود مسیح کو پہچان گیا تو وہ جہاں جہاں بھی پیدل جا سکتا تھا، کسی بھی طریقے سے ٹرانسپورٹ پہ سفر کر کے جا سکتا تھا، اس نے لوگوں میں جا کر مسیح کی گواہی دی اور اس نے بہت سے لوگوں کو مسیح کے لیے ون کر لیا۔ رفاقت ایک ایسی چیز ہے جو آپ کو بنا بھی سکتی ہے، آپ کو بگاڑ بھی سکتی ہے، اور ایک اچھی رفاقت کی پہچان یہ ہے اگر آپ مسیح میں متحرک ہو رہے ہیں، اگر آپ کے اندر یہ خواہش پیدا ہو رہی ہے کہ میں مسیح کو اور جانوں، مسیح کو اور پہچانوں اور مسیح کے ساتھ اپنے رشتے کو مزید مستحکم اور استوار کروں، تو آپ سمجھ لیں کہ آپ صحیح رفاقت میں ہیں۔ اور اگر آپ کے دل میں یہ خواہش جاگنے لگے کہ چھوڑو پرا، کیا دعا کرنی ہے، کوئی بات نہیں، کر لیں گے دعا، تو پھر آپ یہ سمجھ لیں کہ آپ ٹھیک رفاقت میں نہیں، آپ کو اپنی رفاقت چینج کرنی ہے۔ تو رفاقت کی اہمیت کیا ہے؟ پہلا پورشن یہ ہے، میں نے آپ کو بتایا کہ خدا نے اس لیے بلایا ہے تاکہ ہم مسیح کے ساتھ شراکت رکھیں۔ خدا کیوں چاہتا ہے کہ ہم مسیح کے ساتھ شراکت رکھیں؟ جس شخص کے ساتھ آپ ڈیلی ملتے ہیں آپ اس کی عادتوں کو اڈاپٹ کرتے ہیں، ایسا ہی ہے، جو آپ کو پسند آتا ہے آپ اسی کے ساتھ وقت گزارتے ہیں، اور جس کے ساتھ آپ وقت گزارتے ہیں اس کا رنگ آپ پر ضرور چڑھتا ہے، خواہ وہ اچھا شخص ہے خواہ وہ برا ہے۔ اگر برا شخص ہے وہ آپ کو بری چیزوں میں لے کر جائے گا، بری لتوں میں لے کر جائے گا جن کے اندر وہ خود گھرا ہوا ہے، لیکن آپ چونکہ اسے پسند کرتے ہیں اس لیے اس کی بری باتوں کو اڈاپٹ کرنا بھی آپ کو برا نہیں لگتا۔ لیکن خدا نے ہمیں فقط مسیح کی شراکت کے لیے پہلے بلایا ہے، اور میں نے بتایا کہ جو شخص مسیح کے ساتھ شراکت میں ترقی کرتا ہے، بڑھتا ہے، وہ ہی اس قابل ہوتا ہے کہ وہ انسانوں کے ساتھ بھی شراکت رکھ سکے، انسانوں کے ساتھ بھی رفاقت رکھ سکے۔ تو جتنا زیادہ ہم مسیح کے ساتھ وقت گزارتے ہیں ہم مسیح کی پرسنالٹی کے حصہ دار بنتے جاتے ہیں، ہم مسیح کی پرسنالٹی کو اڈاپٹ کرتے ہیں، مسیح کا رویہ ہمارا رویہ بننا شروع ہو جاتا ہے، مسیح کا کردار ہماری زندگی میں آنا شروع ہو جاتا ہے، مسیح کی باتیں ہماری زندگی میں آنی شروع ہو جاتی ہیں، مسیح کی سوچ ہماری سوچوں پر مسلط ہو جاتی ہے، مسیح کا کردار ہمارے اندر اس طور سے آتا ہے کہ پھر ہم زندہ نہیں رہتے بلکہ مسیح ہم میں سے نظر آنے لگتا ہے۔ اسٹیفنس کو جب وہ پتھر مار رہے تھے تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اسٹیفنس ایک دعا گو شخص تھا، کیونکہ بائبل مقدس بتاتی ہے کہ نیک نام لوگوں کو چن لو، تو 7 نیک نام لوگ تھے جن میں سے ایک اسٹیفنس بھی تھا۔ یہ دعا گو شخص تھا، کلام سے واقف تھا، کیونکہ اس نے لوگوں کے سامنے جو خطبہ دیا، جو خطاب کیا اپنے مرنے سے پہلے، اس خطاب کے اندر نظر آتا ہے کہ اس شخص کی سٹڈی بہت زیادہ تھی، اس نے شریعت کو بڑی باریک بینی سے پڑھ رکھا تھا، اور اس کی گہری رفاقت تھی خدا کے ساتھ۔
اور جب اس کو سنسار کیا گیا تو بائبل مقدس بتاتی اس نے کہا اے خداوند یہ گناہ ان کے ذمہ نہ لگانا. یہ کیا ہے؟ یہ کرائسٹ کی شخصیت ہے جو اس کے اندر موجود ہے اور نظر آ رہی. تو جب میں اور آپ مسیح کے ساتھ رفاقت اور شراکت میں بڑھتے ہیں، اصل میں ہم مسیح کو پہن رہے ہوتے ہیں، مسیح کو اڈاپٹ کر رہے ہوتے ہیں اور مسیح کے اختیار میں شریک ہو رہے ہوتے ہیں. جتنا زیادہ کوئی مسیح کو جانتا ہے اتنا ہی زیادہ وہ اختیار استعمال کر سکے گا. یاد رکھیں، ہم جتنا کم مسیح کو جانیں گے ہم اپنے حالات میں مسیح کے اختیار کو اتنا ہی کم یوز کر پائیں گے. وہ شخص جو مسیح کے بہت قریب ہے وہ جانتا ہے کہ مسیح میں میں کیا ہوں اور مسیح میں میری حیثیت کیا ہے. وہ شخص بڑی سنجیدگی سے چلتا ہے اور جہاں کہیں اسے اپنا اختیار استعمال کرنے کی ضرورت پڑتی ہے وہ اختیار کو استعمال کرتا ہے. سونا اور چاندی تو ہمارے پاس نہیں ہے، لیکن یسوع مسیح کے نام سے اٹھ اور چل. آمین. لیکن وہ شخص جس کی شراکت مسیح کے ساتھ نہیں، چھوٹی چھوٹی چیزیں اس کو زیر کر لیتی، وہ گر جاتا ہے، وہ کمزور پڑ جاتا ہے، وہ خالی ہو جاتا ہے، کیونکہ اس کے پاس وہ اختیار نہیں جو مسیح کا اختیار ہے. تو خدا ہمیں کیوں چاہتا ہے کہ ہم مسیح کے ساتھ شراکت میں رہیں؟ تاکہ مسیح کی شخصیت ہم اڈاپٹ کر لیں، ہمارے اندر آ جائے. اور اس کے بعد جب ہم مسیح کی محبت سے بھر جائیں گے تو پھر انسانوں کے ساتھ رفاقت رکھنا بڑا ایزی ہو جائے. آمین. پھر ہم انسانوں کی کمزوریوں کو بآسانی معاف کر دیں گے، اس لیے کیونکہ ہم یہ جانتے ہیں کہ مسیح نے بھی تو میری رفاقت کو قبول کیا ہے. میں تو اس لائق نہ تھا کہ مسیح کی رفاقت میں جا سکتا. میری اتنی حیثیت ہے، بتائیں مجھے آپ کی اتنی حیثیت ہے، ہماری اتنی حیثیت ہے کہ مسیح کے ساتھ شراکت میں چلیں. یہ خدا کا فضل ہے، یہ خدا کی مہربانی ہے کہ وہ ہمیں کال کرتا ہے کہ آؤ میرے بیٹے کے ساتھ رفاقت رکھو اور شراکت رکھو. اور جب ہم مسیح کے ساتھ اپنی رفاقت کی شناخت اور پہچان اور اہمیت کو حاصل کر لیتے ہیں تو ہمارے لیے بڑا آسان ہو جاتا ہے کہ خداوند تو نے مجھے قبول کیا اتنے گناہوں کے ساتھ، میں تو گناہوں سے بھرا ہوا ہوں، لیکن پھر بھی تو میری رفاقت کو پسند کرتا ہے. تو پھر میرا یہ بھائی، میری یہ بہن، میری یہ بیوی، میرا یہ شوہر، میری یہ ساس، میرا یہ سسر، میری یہ جٹھانی، میری یہ درانی، میری یہ بہو اس قابل ہے کہ میں اس سے قبول کر لوں. ہاللیلویا. کیسی اچھی اور خوشی کی بات ہے کہ بھائی باہم مل کر رہیں. یہ خدا کے نظر پسندیدہ بات ہے کہ ہم مل کر رہیں. لیکن مل کر رہنے کے لیے آپ کو قیمت چکانی پڑے گی. اور قیمت کیا ہے؟ آپ کو مسیح کے ساتھ رفاقت رکھنی ہے. اور اس رفاقت کے لیے آپ کو دنیا داری سے لا تعلق ہونا ہوگا. دنیا میں رہتے ہوئے وہ چیزیں جنہیں آپ بہت پسند کرتے ہیں اور آپ کو یہ محسوس ہوتا ہے کہ یہ تو خدا کے کلام کے برعکس ہے. اچھی تو بہت لگتی مجھے یہ چیز، لیکن یہ خدا کے کلام کے ساتھ میچ نہیں کرتی. آپ کو اسے چھوڑنا پڑے گا. یہ قیمت. آپ اسے کس لیے چھوڑیں گے؟ تاکہ مسیح کے ساتھ آپ کی رفاقت بنی رہے. اور اگر آپ اس قیمت کو ادا نہیں کریں گے تو مسیح کے ساتھ رفاقت ٹوٹ جائے گی. خدا یسوع مسیح نے ایک تمثیل سنائی تھی کہ ایک شخص کو سوداگر تھا، اس کو ایک موتی مل گیا. کیا ملا جی؟ مارکیٹ میں سے کہیں جا رہا تھا، اس نے شو کیس کے اندر ایک موتی لگا ہوا دیکھا، ہیرا. اور جب وہ گزرا اس سے کہا بھائی صاحب یہ ہیرا تو میں زندگی میں پہلی بار دیکھ رہا ہوں، یہ کہاں سے آیا؟ اس نے کہا جی یہ نایاب چیز ہے، اس کی بہت قیمت ہے، آپ کہاں ادا کر سکتے ہیں؟ اس نے کہا اس کی کیا قیمت ہے؟ جو بھی قیمت اس نے بتائی، لیکن وہ قیمت بہت بڑی تھی. اتنی بڑی تھی کہ اس سوداگر کو اپنا سب کچھ بیچنا پڑا. کیا کرنا پڑا جی؟ سب کچھ بیچنا پڑا. لیکن وہ اسے بیچ کیوں پایا؟ اس لیے کیونکہ اسے اس ہیرے کی قیمت کا اندازہ ہو چکا تھا کہ یہ واقعی بہت نایاب. اس نے جا کر اپنی ساری پراپرٹی کا حساب کتاب لگوایا، وکیل کو بلایا. وکیل نے کہا جناب آپ کی فلانی جگہ پر اتنی زمین ہے، فلانی جگہ پر یہ بزنس ہے، یہ. اس نے کہا سب کچھ بیچو اور پیسے لا کر مجھے دو کیونکہ میں نے ہیرا خریدنا ہے. اور وہ اتنی رقم لے کر گیا، اس نے وہ پے کی. خود وہ کنگال ہو گیا لیکن اس نے وہ ہیرا خرید لیا کیونکہ وہ دنیا کی نایاب ترین چیز تھی. کسی شاعر نے لکھا مسیح میں نے پایا ہے ایک موتی بیش بہا، وہ لاکھوں میں پیارا ہے اس جیسا اور کہوں. آمین. جس کو یہ سمجھ آ جاتی ہے کہ مسیح کون ہے اور مسیح نے میرے لیے کیا کچھ کیا ہے، وہ سب کچھ بآسانی چھوڑ دیتا ہے اور مسیح کے پیچھے چلتا ہے. ہاللیلویا. میرے عزیزو، خدا چاہتا ہے کہ ہم اس کے بیٹے مسیح سے محبت کریں، اس کے ساتھ ایک بہترین شراکت کو قائم کریں، کیونکہ اس کے بغیر مسیحی زندگی کا کوئی تصور اور وجود ہے. وہ مسیحی جس کے اندر مسیح کے ساتھ رفاقت اور شراکت رکھنے کی جستجو خواہش نہیں ہے، وہ کس طرح ایک معیاری مسیحی زندگی گزار سکتا ہے؟ مجھے یاد ہے بھائی شاہد نے مجھے ایک دفعہ بتایا، پاسٹر شاہد عارف یہ کہتے ہیں کہ جب میں نے مسیح کو قبول کیا تو میرے اندر ایک خواہش تھی کہ مجھے کوئی ایسا گروپ مل جائے، کوئی ایسی ٹیم مل جائے جس کے ساتھ مل کر میں دعا کروں، پرستش کروں، عبادت کروں. لیکن ایک لمبے عرصے تک انہیں لوگ نہ ملے. اور بھائی نے بہت کوشش کی، ادھر ادھر گئے، لوگوں کو دیکھا، لیکن ان کے اندر مسیح کی محبت نہیں تھی.
वो देखा देखी इबादत में आते थे, शोरोगुल करते थे, नारे नूरे लगाते थे, तालियां पीटते थे, और वापस उनकी जिंदगी वही थी। नशा, गालियां, नफरत, बुग़्ज़, ऐब जोई, हर एक चीज उनके अंदर वैसी थी। तो भाई इस चीज के लिए डिसहार्ट था कि मैं क्या करूं, खुदावंद तू तो मेरे साथ है, लेकिन मुझे ऐसे भाई चाहिए, मुझे ऐसी बहनें चाहिए जिनके साथ मिलकर मैं दुआ कर सकूं। तो भाई ने दुआ करनी शुरू की। क्या किया जी? सर्च तो पहले बहुत की, लेकिन सर्च में नाकाम हो गया। फिर एक और हल भाई के पास मौजूद था कि वो मसीह के साथ शराकत में मसीह को ये बताए कि मुझे ऐसे हम ईमान लोग चाहिए जो मेरी रूहानी तरक्की का बायस हो। प्रेज़ द लॉर्ड। देखिए ये संजीदा बात है। वो शख्स जो मसीह को जान लेता है उसकी भूख बढ़ जाती है और वो कम पर इक्तफा नहीं करता, वो ज्यादा से ज्यादा की तवक्को करता है खुदा से। जितनी ज्यादा आप मसीह की शराकत में बढ़ेंगे आपका ईमान फैलेगा, आपका ईमान एक्सपेंड होगा, आपके मांगने की वुसअत बढ़ जाएगी। आप छोटी चीजों को नहीं फिर मांगे। जैसे पादी साहब अक्सर हमें बताते हैं, सेकंड हैंड मोटरसाइकिल इन्होंने एक दफा मांगी थी, वो सेकंड हैंड मिल गई, वो बड़ी मुश्किल से जान छूटी उससे। क्यों जी? वो बड़ी जगह पर लेकर गई। मैंने भी उस मोटरसाइकिल पे बड़ा सफर किया भाई के साथ, और हम पता नहीं लाहौर के किस किस हिस्से में गए उस मोटरसाइकिल पे। वो मोटरसाइकिल वफादार थी, साथ साथ रही, खराब भी थी, लेकिन फिर भी खुदा उसको चला लेता था। उसको खुदा नहीं चलाया इतने साल। लेकिन पादी साहब ने ये सबक सीखा कि मुझे खुदा से नई चीजें मांगनी चाहिए, सेकंड हैंड क्यों मांगू। और फिर खुदा ने इन्हें नई मोटरसाइकिल दी दोबारा। तो खुदा हमें इस तरह से सिखाता है, कब? जब हम उसकी शराकत में रहते हैं। तो भाई शायद दुआ करते रहे। ये 99 की बात बता रहा हूं आपको। 99 में मैं भी एक चर्च जाता था, टेंपल ऑफ गॉड में, और भाई भी वहां पर जाते थे। और गालिबन 2 हफ्ते पहले वो शख्स मुझे दोबारा मिला है, तकरीबन 16 साल के बाद। भाई शफीक और मैं उस इबादत में गए थे। मैं कहा लो जी वो बंदा आ रहा है जिन्हें शाहिद साहब ने मैनू मिलाया सी। तो शफीक साहब कहते हैं कि जी इस बंदे को मिलने की तो बड़ी ख्वाहिश है मुझे, मैं तो इससे मिलूंगा। मैंने कहा जी इबादत के बाद हम जरूर उनसे मिलेंगे। तो उस चर्च के अंदर मैं उनसे हाथ मिलाता था, अंकल से, हम उन्हें नाना जी कहते थे प्यार से क्योंकि वो बुजुर्ग थे। तो उन्होंने कहा कि नौजवान आप कहाँ से आते हैं? मैंने कहा जी मैं मियाँ मीर कॉलोनी से आता हूँ। तो कहते कि नेक्स्ट संडे आपने मेरे पास ही खड़े होना है, आपने वापस नहीं जाना। मैंने कहा जी वो क्यों? कहते क्योंकि एक नौजवान आप ही के इलाके से आता है, आपका हम उम्र लगता है मुझे, आपके जैसा ही है। उस वक्त मैं भी बस आप समझ सकते हैं गोश्त की शदीद कमी थी, और उसने कहा बिल्कुल आपकी तरह ही है। मैंने कहा जी ठीक है। उसने कहा मैं आपको मिलाऊंगा ताकि बेटा आप मिलकर दुआ कर सको। आप एक इलाके से आते हैं, आपको एक दूसरे के साथ, आप सेम चर्च में आते हैं तो आपको एक दूसरे के साथ रफाकत भी रखनी चाहिए। मैंने कहा जी ठीक है। अगले संडे मैं रुक गया तो फिर भाई शाहिद भी वहां पर आ गए। उसने कहा लो आप अपना नाम बताएं इसको। मैंने कहा जी मेरा नाम शहजाद है। तो भाई ने बताया मेरा नाम शाहिद है। मैंने कहा जी ठीक है। चूंकि ये इस इलाके के पैदाइशी हैं, यहीं की पैदाइश है, तो भाई ने मुझसे पूछा आप कहाँ रहते हैं? मैंने कहा जी फलां फलां जगह। इन्होंने कहा जी बस मैनू समझ आ गई तुसी कित्थों आंदे, मैं तुहानू आपे ही लभ लांगा, मैं तुहाडे कोल आवांगा। मैंने कहा जी ठीक है। तो 99 की ये बात है। 99 से लेकर अब तक हम इस रफाकत को छोड़ नहीं पाए। हालेलुया। क्योंकि हम मसीह को थामे रहे और मसीह ने हमें पकड़े रखा। मसीह ने तो हमें कहाँ छोड़ना है, हम ही खिसकते हैं। मसीह तो चाहता है कि इनको मैं पकड़े रखूं। उसके बाद फिर क्या हुआ, पास्टर जस्टिन जो हैं इनके साथ मेरी रिश्तेदारी भी थी, है, और खुदावंद करे कि ये रहे और रहेगी जब तक जिंदा रहेंगे। आमीन। क्योंकि ये सब कुछ खुदा के फजल से है। और इनके साथ में अटैच हो गया। ये भी 99 की ही बात। जब मैंने खिदमत शुरू की तो अपनी खिदमत के कुछ महीनों के बाद खुदा ने ऐसे जराए बनाए कि मेरे साथ जो साथी थे वो आहिस्ता आहिस्ता हटते गए और मैं अकेला था, मुझे रफाकत की जरूरत थी। मैंने सोचा कि अब मैं क्या करूं। मैंने दुआ की तो एक दिन ये वहां पर आए इबादत में, तो इन्होंने कहा कि अगर आपके पास फ्री टाइम हो तो आप मुझे ज्वाइन कर सकते हैं, हमारी एक टीम है, आप उस टीम में आए और उस टीम में आकर आप खुदाम की खिदमत करें। आपके पास एक जबरदस्त गवाही है, आप उस गवाही को लोगों के साथ शेयर करें। मैंने कहा जी ठीक है। और मैंने देखा कि आज मैं फ्री हूं तो मैंने राब्ता किया भाई से। मैंने कहा जी मैं आज फ्री हूं, क्या मैं आ सकता हूं? उन्होंने कहा हाँ आज फलानी जगह इबादत है, आप आओ। और मैं आया, मैंने वहां पर गवाही सुनाई और आहिस्ता आहिस्ता ये रफाकत बढ़ती गई। उस रफाकत में पहली बार मेरी मुलाकात मुबीन हर्बर्ट से हुई। मुबीन हर्बर्ट पहले से ही पादी साहब के साथ खिदमत कर रहे थे और मैंने भी ज्वाइन कर लिया। और फिर भाई शाहिद को मैं लेकर आया यहाँ और मैंने कहा कि जी आप चलें और देखें किस तौर से खुदा काम कर रहा है और खुदा ब्लेसिंग को लेकर आ रहा है। देखें रफाकत जो है ये किस तौर से हमें बाइंड करती है, यूनाइट करती है। वो रफाकत जो मसीह की मोहब्बत से बनती है। इस रफाकत में और भी बहुत से लोग आए इन सालों के अंदर जिन्होंने खुद कहा कि जी हम आपके साथ आना चाहते हैं। हमने उन्हें ये नहीं कहा कि आप ना आए, हमने कहा मोस्ट वेलकम।
لیکن ہمیں پتا تھا کہ یہ وہ لوگ ہیں جو فصلی بٹیروں کی طرح ہیں، یہ آئیں گے اور بھاگ جائیں گے، اور وہ واقعی بھاگ، کیونکہ ان کی مسیح کے ساتھ رفاقت نہیں تھی، ان کی مسیح کے ساتھ شراکت نہیں تھی۔ آپ ایک دوسرے کے ساتھ کس طرح چلیں گے جب مسیح کے ساتھ آپ کی شراکت ہو؟ اگر مسیح کے ساتھ شراکت نہیں ہے تو انسانوں کے ساتھ شراکت بنانا انتہائی مشکل ہے۔ آمین۔ تابعداری بھی وہی شخص کر پائے گا جو مسیح کی محبت سے بھرا ہوا ہے، محبت بھی وہی کر پائے گا جس کے اندر خدا کی محبت، جس کے اندر خدا کا کلام موجود ہے۔ اور اس رفاقت میں پھر بڑے نظارے ہم نے دیکھے، بڑے خوبصورت کام ہم نے خدا کو کرتے ہوئے دیکھے، جو ہم نے یونٹی میں دیکھے۔ کوئی بھی شخص اکیلا کچھ نہیں ہے، یہ کارواں کی طرح ہے، کارواں بنتا جاتا ہے، لوگ شامل ہوتے جاتے ہیں، کلیسیا بڑھتی جاتی ہے، خدمت گزار لوگ آتے ہیں، طرح طرح کے کام خدا ان کے سپورٹ کر دیتا ہے اور وہ انہیں سر انجام دیتے ہیں، اور خدا اس کے وسیلے سے اپنی برکت کو ظاہر کرتا ہے۔ جب خدا یسوع مسیح نے شاگردوں کو خدمت کے لیے بھیجا تو دو کو بھیجا۔ کتنوں کو بھیجا جی؟ دو کو، اکیلے کو نہیں بھیجا کہ یوحنا تو ادھر چلا جا، پترس تو ادھر بدرو کاٹا، تو ادھر چلا جا، تو اس طرح کر لے، تو انج کر لے، سب کو دو کو۔ اگر وہ 12 تھے تو 6 گروپ بن گئے، 6 ٹیمیں، اور یہ پھیل گئی اسرائیل کے اندر، اور انہوں نے جا کے بدروہیں نکالی، لوگوں کو انجیل کی بشارت دی، خوشخبری سنائی، توبہ کے لیے لوگوں کو انہوں نے قائل کیا کہ توبہ کریں، اپنے گناہوں سے شرمندہ ہوں، خدا یسوع مسیح نے نجات دہندہ ہے، تعلیم دی انہیں۔ لیکن جب وہ واپس آتے تھے تو وہ ایک مشترکہ رپورٹ دیتے تھے کہ ہم نے دعا کی۔ پچھلے پیغام میں آپ نے سنا ہوگا کہ پادری صاحب نے کہا کہ جب چینل سے مجھے انویٹیشن ملتا ہے تو میں انہیں کہتا ہوں کہ آپ ایسا کریں کہ آپ میرے کسی اور بھائی کو بھی ساتھ بلاؤ، تاکہ میں یہ کہہ سکوں کہ ہم گئے تھے، میں اکیلا نہیں گیا تھا۔ یہ رفاقت کی بات ہے۔ تو جیسے جیسے ہم اس میں بڑھتے ہیں، خدا نے اپنی برکت اس میں رکھی ہوئی۔ رفاقت سے کیا ہوتا ہے؟ ہم اڈاپٹ کرتے ہیں، ہم سیکھتے ہیں۔ اور میں نے یہ چیز دیکھی کہ میری ان سالوں کے اندر جتنی بھی کمزوریاں تھیں، میرے ان بھائیوں نے بڑی محبت سے ان کو قبول کر لیا، یہ جان کر کہ یہ ایک بشر ہے، یہ ایک انسان ہے، اور جو اچھی چیزیں اس کی ہیں کم از کم ان کو تو استعمال ہونے دیں، اور اس کی جو بری چیزیں ہیں ان کے لیے دعا کریں کہ خداوند اس میں سے وہ بری چیزیں نکال دے، تاکہ یہ اور بھی مؤثر طریقے سے خدمت کر سکے۔ آمین۔ رفاقت یہ ہے جس میں ہم دوسروں کی کمزوریوں کو جانتے بوجھتے ہوئے ساتھ لے کر چلتے ہیں۔ یہودا کو کیا مسیح نہیں جانتا تھا؟ یہودا کیا کر رہا ہے؟ تھیلی اس میں سے پیسے نکال رہا ہے، سب کچھ کر رہا ہے، لیکن مسیح نے اس کو اپنے ساتھ رکھا، کیونکہ بدروہیں تو اس کی آنکھ سے نکل رہی تھی، معجزے تو ہو رہے تھے، کام تو خدا کر رہا تھا، لیکن یسوع کو پتا تھا کہ یہ اس کی کمزوری ہے، لیکن اس نے اس کو اپنے ساتھ رکھا۔ اس کو یہ نہیں کہا کہ اوے چور نکل جائے اس میں، خداوند نے اس کو اپنے ساتھ ہی رکھا۔ اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایک سبق ہے، ہم کمزوروں کو اپنے ساتھ رکھیں اور ان کے لیے دعا کریں، ایک حد تک انہیں اپنے ساتھ جانے دیں، اور جب خدا کا وقت آئے گا، اگر وہ شخص سدھرنا نہیں چاہتا تو خدا خود اس کو سیپریٹ کر دے گا، خدا اس کو اٹھا دے گا، خدا خود اس کے چراغدان کو بجھا دے گا، زیادہ دیر وہ آگے نہیں جا سکے گا۔ آمین۔ آپ میری بات سمجھ رہے ہیں؟ رفاقت رکھنا بہت ضروری ہے، لیکن ہم نے آج کل رفاقت کو کیا سمجھ رکھا ہے؟ جمع ہونا، پکوڑے کھانے، سموسے کھانے، جلیبیاں، چائے، کوک، ایپ جوئیاں، رفاقت ہو رہی بہنوں کی، میٹنگ ہو رہی پراواں کی، اس میں سارے محلے کی بدگوئیاں کر لی، 3 گھنٹے کی میٹنگ میں بدگوئیاں کی اور 5 منٹ کی دعا کی، کہنا بڑی رفاقت ہوئی ہے، زبردست رفاقت ہوئی۔ کس قسم کی رفاقت؟ پترس اور یوحنا رفاقت میں تھے اور دعا کرنے کے لیے جا رہے تھے ہیکل میں، اور وہ کہہ رہے تھے لو جی آج پاجی دیکھو کیسا مزہ آتا، آج بڑی برکت ملنی ہے، میں تو آج گھٹنے ٹیک کر دعا کروں گا، اور میں نے سوچا ہے کہ میں گھٹنوں کے بل ہی رہوں گا اور میں خدا کی پرستش کروں گا۔ ہاللیلویا۔ یوحنا نے کہا ویری گڈ پترس، گاڈ بلیس یو۔ یہ رفاقت ہے۔ اور پھر جب وہ گئے، اچھی نیت کے ساتھ گئے، اچھی سوچ کے ساتھ گئے، تو ابھی ہیکل میں داخل نہیں ہوئے، ہیکل کے دروازے پہ انہیں بندہ مل گیا جس کے لیے انہوں نے دعا کرنی تھی، حکم دینا تھا، حکم دیا، اور وہ شخص اپنے پیروں پر کھڑا ہو گیا اور وہ بھی ان کے ساتھ اندر چلا گیا۔ اور بائبل مقدس میں لکھا ہے وہ جا کر وہاں پہ ان کے ساتھ پرستش کرنے لگا، ناچنے لگا، لوگ حیران ہونے لگے کہ یہ بندہ دے باہر بیٹھا ہوندا ہے، اس کی تو ٹانگیں کام نہیں کرتی، یہ کہاں سے آ گیا اور یہ کس طور سے ورشپ کر رہا ہے۔ رفاقت جو ہے وہ آپ کی عزت بڑھاتی ہے۔ خدا کیوں میں رفاقت میں رکھنا چاہتا ہے؟ تاکہ جب مشکل آئے تو ہم اکیلے نہ ہوں، اور لوگ بھی ہوں ہمارے ساتھ جو اس مشکل میں ہمارے ساتھ کھڑے ہو سکیں۔ اگر آپ کی لائف میں کوئی خوشی کا لمحہ آ گیا ہے تو کوئی سیلیبریٹ کرنے والے نہیں تو کیا ہے۔ میں یہ کہتا ہوں جو لوگ باہر ہیں وہ بیچارے بڑے مایوس ہیں، جو یہاں سے جاتے ہیں باہر بڑی بڑی ترقی کر لیتے ہیں۔ دیکھیں انسان کی حالت کیا ہے۔ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ باہر جانا برا ہے، اگر خدا کو باہر لے دے تو ٹھیک ہے، کیونکہ ساری دنیا خدا نے بنائی ہے، امریکہ بھی خدا نے بنایا، میاں میر کلونی پاکستان بھی اسی نے بنایا، خدا لے جا سکتا ہے۔ کینیڈا، انڈیا، جتنے بھی ممالک ہیں سب اس کے، اور اسی کے بنائے ہوئے لوگ ان ممالک میں بستے ہیں۔ تو ایک شخص باہر چلا گیا، اس نے وہاں پہ گھر خرید لیا۔ یہ واٹس ایپ اور فیس بک سے پہلے کی بات بتا رہا ہوں، اور اس شخص نے کہا نہ میرا تھے پہ ہوئے،
ना इत्थे मेरी मां है, ना इत्थे मेरिया भैणां ने, ना इत्थे मेरे भरा ने, मैं किनू दिखावां कि मैं घर लिया? दिखा ही नहीं सकता। गोरों को इससे सरोकार ही कोई नहीं, गोरे तो अपनी ड्यूटी पे, ओ गॉड ब्लेस यू ब्रदर, वो चले गए, उन्होंने जाके अंदर देखा भी नहीं कि क्या सिलसिला जी, टैलां केड़ियां लवाइयां ने, टूटियां केड़ियां लवाइयां, रोशनदान किधरों कटे ने, बूहे किन्ने ने, किचन किथे वे, वाह किधरों आंदी, उनके पास ये टाइम नहीं है। अब फेसबुक ने थोड़ी सहूलत मुहैया की कि लोग भड़ास निकाल लेते हैं, कुछ भी खरीद, मोजे भी नवे खरीदते अपलोड कर देने, दीज आर माय न्यू सॉक्स, और कईयों ने गलत स्पेलिंग्स लिखे होते हैं, गलत मलत अंग्रेजी लिख देते हैं, लेकिन चलो बता तो देते हैं कि हमने ये ले लिया है, पहले जमाने में ये नहीं था। तो मैं ये कहता हूं अगर मेरी लाइफ में कोई खुशी है तो मेरे भाई जब ये सब मेरे साथ होंगे मिलकर सेलिब्रेट करेंगे। मुझे याद है जब मैंने एमडिव किया था, मुबीर ने किया था, सबने, तो जब मैं यहाँ पर था मुझे बहुत से लोगों ने हार पहनाए, इन सब लोगों ने सेलिब्रेट किया, मैं तो नहीं ये चाहता था, लेकिन ये इनकी मोहब्बत थी, आप सबकी मोहब्बत थी। हार लेकर आए, तालियां बजाई गई, नारे मारे गए, खुशी मनाई गई। सर्टिफिकेट तो मैंने लिया था, लेकिन खुशी इसलिए मनाई गई क्योंकि मैं इनका भाई हूं मसीह में। तो मसीह की जो मोहब्बत है, उस मोहब्बत ने इन्हें मजबूर किया कि भाई लिए कुछ ना कुछ करो। जब पादी साहब ने सेमिनरी की थी तो हम सब गए थे वहां पे। वजह क्या थी कि हमारे अंदर ये खुशी थी कि ये जबरदस्त बात है, हमें वहां पे जाना चाहिए। हमने वहां पे तस्वीरें खिंचवाई इनके साथ खड़े होके, और हम बड़े खुश थे क्योंकि ये हमारे लिए बड़ी चीज थी। जब हम रफाकत में चल रहे होते हैं तो एक बंदे की खुशी सबकी खुशी होती है, एक बंदे का लॉस सबका लॉस होता है। एक शख्स अगर गमगीन है तो सब उसके साथ उसके गम में शरीक होते हैं और दुआ करते हैं, उसको तसल्ली देते हैं, उसको मशवरे देते हैं कि किस तरह से इस गम से निकला जा सके। लेकिन वो शख्स जो अकेला है वो तो अपने दुख के अंदर पिस जाता है, वो अपने दुख को बर्दाश्त नहीं करता, वो कहां जाके सर मारे, वो कहां जाके अपने दुखड़े रोए, वो किसके कांधे पर अपना सर रखे। लेकिन खुदा ने कलीसिया को रफाकत बख्शी है। अगर आप रफाकत में चल रहे हैं तो बेस्ट हैं, और अगर आप रफाकत में नहीं चल रहे तो आप कमजोर मसीही। और बहुत से मसीही ऐसे हैं जो चर्च तो यहां पर आते हैं लेकिन रफाकत उनकी और है। देखें, ये भी एक कैटेगरी है। चर्च में इबादत चर्च में करनी है, गीत यहां पर गाने हैं, प्रस्तिश यहां पर करनी, कलाम यहां से सुनना है, और रफाकत रखनी है दुनियादार लोगों के साथ। हफ्ते में कितनी बातें होती जी यहाँ पे जी बताएं? 2 इबादत जो कलीसिया इबादत है, उसके बाद एक क्वायर प्रैक्टिस है, हमारी अपनी प्रेयर है, वो अलग चीज है। लेकिन कलीसिया इबादत 2 है, और ये कितने कितने घंटे की होती हैं? 2-2, 2.5 घंटे की, 5 घंटे हो गए जी हफ्ते। 5 घंटे में से भी इन 2 इबादतों में रेगुलर नहीं है लोग। जो संडे को आता है वो बुध को आना मायूब समझता है, जेड़ा बुध नूं आंदा वो कहता संडे नूं मैं की जाना, मैं तो बुध नूं कह रहा है। समझ आ रही है आपको बात? हम इस मामले में भी ढीले हैं। हम कहते हैं संडे उनको, बीवी कहती चलो जी बाहर से चलिए, संडे नूं चले तो गए ना, फिर बुध नूं चलिए, और हम संडे नूं जावांगे। फिर 2.5 घंटे की इबादत रह गई हफ्ते की, और उस 2.5 घंटे में भी टाइम पे नहीं आए। कोई 11 बजे आ रहा है, कोई 10:30 आ रहा है, कोई 10:15 आ रहा है। उस 2.5 घंटे में से भी हम थोड़ी कल्टी कर लेते हैं, उसमें भी थोड़ा कट्टी करते हैं काम, टाइम को, वो भी जाया हो गया। अब इस 2.25 घंटे की रफाकत पूरे हफ्ते में आपने खुदावंद के साथ रखी, और बाकी सारे हफ्ते में आपने दोस्तों के साथ वक्त गुजारा। कोई किधर जा रहा है, कोई किधर जा रहा है, हर बंदे का अपना ही एक तरीकाकार। तो मैं ये कहता हूं अगर आप चर्च में आते हैं तो चर्च के लोगों के साथ रफाकत रखें। मुझे याद है जब हमारा स्टार्ट हुआ तो भाई शायद ने मुझे कहना कि भाई कल मैं आपके पास आ सकता हूँ। मोस्ट वेलकम, आओ, तुम इसी दुआ करें। और हमने प्रस्तुत करने गीत गाने। फिर एक वक्त ऐसा आया कि हमने ज्यादा टाइम स्पेंड करना शुरू कर दिया, और भाई ने कहा कि जी मेरी ख्वाहिश है, चूंकि मैं तो इस जगह पर अकेला रहता था एक कमरे में, तो भाई ने कहा जी मेरी ख्वाहिश है कि मैं आपके पास आकर रहूं। कहना लेकिन अब्बा जी तुम पता है जरा तगड़े ने और वो बड़े टाइट है। मैं कहा जी अच्छा कोई गल नहीं। हमने दुआ की, और फिर एक दिन खुद ही जब मैं इनके घर गया दुआ करने के लिए तो अंकल ने मुझे कहा यार गल सुन जरा। मैं कहा हाँ जी, यार तुम ही एफए दे पेपर दे रहे हैं तो शायद भी दे रहा। मैं कहा जी हाँ दे रहा। कहना यार तू अपने को क्यों नहीं रखता? मैं कहा जी बिल्कुल ठीक है, मैं उन्हें समझावांगा कि मेरे को रवे। जबकि हम तो इस बात के लिए दुआ कर रहे थे, और ये 2000 की बात है, गल 2000। तो 2000 से लेके 2011 तक हम उस कमरे में रहे, और हमने बहुत वक्त दुआ में गुजारा, बहुत वक्त बहसों बैसे में गुजारा। हम रात को बाइबल मुकद्दस खोल लेते थे और एक एक आयत के ऊपर कई कई घंटे गुजार देते। ये रफाकत। हम बहस करते थे कि ये यहाँ पर लिखा है तो वहां पे ऐसे क्यों। हमने टाइम स्पेंड किया इस काम। हम इस तरह की आज रफाकत में नहीं है, इसलिए हमारी मसीही तरक्की नहीं होती। मैं आपको आज इस बात के लिए उभारना चाहता हूँ कि मसीही रफाकत में चलें। और फिर मैं आपको एक और बात बताऊँ, इस रफाकत का एक और मुझे फायदा हुआ। जब भाई शायद मेरे पास आने लगे, मेरी रोटी की परेशानी दूर हो गई, क्योंकि मैं तो होटल से खाता था। इन्होंने कहा भाईजान मैं घरों लियावांगा,
हमारी आंटी पीछे बैठी हुई है, मैं ये कहता हूं कि मसीह की मोहब्बत अगर आपने देखनी है तो आप इस औरत से सीखें। इनके अंदर बहुत सी प्रॉब्लम्स होंगी, बहुत सी कमजोरियां होंगी, क्योंकि ये इंसान है, कोई भी इंसान गलतियों से पाक नहीं है, लेकिन कुछ चीजें ऐसी हैं जो हमें मौका देती हैं कि हम मसीह की मोहब्बत का इजहार कर सकें। तो आप ये तवक्को कर सकते हैं कि 2000 से लेके 2011 तक मैंने इनके हाथ के पराठे खाए, नौशी के हाथ के पराठे खाए, गुड़िया के हाथ के पराठे खाए, और पता नहीं किस किस, और जो भी इनके घर में पकता था, मैं शाम को आता था, अगर कहीं इबादत नहीं है तो भाई शायद मेरे आने से पहले टिफिन के अंदर खाना रख के बैठे होते थे, और इन्होंने बैठक की सफाई भी की होती थी, और ये भाई मुझे कहता था कि सरो सर जी तुसी नहा लो तो फिर खाना खा। देखें ये कैसी मोहब्बत है, हालांकि ये मेरी माँ के पेट से तो पैदा नहीं हुआ, लेकिन ये मसीह की मोहब्बत है जो दुनियावी मोहब्बत से बहुत बालातर है। आमीन। और मैं बीमार होता था, परेशान होता था, किसी भी प्रॉब्लम के अंदर होता था तो भाई मेरा साथ देता। मुझे एक दफा याद है, मैं बहुत ज्यादा बीमार हो गया, मेरे एमए के पेपर थे, तो उन दिनों में पता नहीं भाई शायद कहीं गए हुए थे या क्या सिलसिला था, मैं इतना बीमार हो गया कि जशन भाई ने एक दफा आके दरवाजा नॉक किया, तो मैं अंदर बीमार पड़ा हुआ था, बुरे हालात थे मेरे, मैंने दरवाजा भी लेट खोला, तो ये कहने लगे यार इतनी देर दरवाजा, मैं काफी देर से, मैंने कहा जी मैं बीमार हूँ, मुझे पता नहीं। इन्होंने जब मुझे देखा कि तो बहुत बीमार है, तो इन्होंने मुझे कहा कि भाई फौरन से पहले तू मेरे साथ घर चल। और मुझे याद है कि 3 दिन मैं यहाँ पे रहा था, और 3 दिन इन्होंने मेरी तीमारदारी की, मेरे कपड़े धोए, मुझे खाना खिलाया, मेरी दवा दारू की, मेरे लिए दुआ भी की, और इन्होंने मेरी सपोर्ट की, इन्होंने मेरी मदद की। अगर मैं रफाकत में हूं तो ये सारे बेनिफिट्स हैं, अगर मैं रफाकत से बाहर हूं तो फिर बैठक है तो मैं कंदान है। मैं आपको बताना चाहता हूं अच्छी रफाकत कायम करें, इसके वसीले से आपको हेल्प मिलेगी। आमीन। तो मैं इन सब लोगों का शुक्रगुजार हूं कि इन सालों में ये मेरे साथ वफादार रहे, इन्होंने अपनी मोहब्बत का इजहार किया, और जब कभी मैं कमजोर हुआ, मुश्किल मुझ पर पड़ी, ये मेरे साथ खड़े हुए। मेरी शादी में भी मेरे सब भाइयों ने मेरे साथ शाना बशाना, मेरे साथ कौन था, लेकिन इन्होंने मेरी बड़ी सपोर्ट की, मॉरली भी इन्होंने मेरी सपोर्ट की, और ये सबसे बड़ी सपोर्ट यही है। सबसे पहले मैं भाई शफीक का आपको बताऊं, भाई शफीक की एक बात जो है मुझे बड़ी पसंद है, आप उसके साथ कोई भी मसला शेयर करें तो वो कहे कोई गल नहीं सर कर लांगे, चाहे वो ना भी करे। मैं ये नहीं कह रहा कि वो करता नहीं है, वो करता है, लेकिन ये उसकी खूबसूरत बात है जो इतने सालों में मैंने देखी है। गाली मार्केट से लेके अब तक वो शख्स ये जरूर कहता है, जब भी कोई प्रॉब्लम उसके साथ शेयर करो कि सर ऐसे हो गया है, कहता सर कोई मसला नहीं कर लांगे, मतलब ये कि ऐ साढ़े कट्ठे का काम में कोई गल। आमीन। ये खूबसूरत बातें हैं जो खुदा में रहते हुए हमें लोगों के अंदर देखने को मिलती है, और वो शख्स जिसकी मसीह के साथ शराकत मजबूत से मजबूत तर होती जाती है, वो दूसरों की कमियों को देखना छोड़ देता है, दूसरों की अच्छाइयों को देखना शुरू कर देता है, और यही उसके इंसानों के साथ रफाकत का मजबूत तरीन एलिमेंट है, क्योंकि मसीह उसे मजबूर करता है कि तू दूसरों की कमियों को छोड़, उनकी अच्छाइयों की तरफ निकाल जा, ताकि तू उनके साथ चल सके। तो मैं आपको ये बताना चाहता हूं, अगर आप रफाकत में हैं, आप मिलकर दुआ करते हैं तो ये बहुत अच्छा है। आप मिलकर बाइबल स्टडी करें, अपनी फैमिलीज के अंदर, अपनी सहेलियों के साथ, अपने दोस्तों के साथ टाइम स्पेंड करें एक दूसरे के साथ, और इस रफाकत की वजह से आप मिलकर ऊपर आएंगे, आपकी दुआया स्ट्रेंथ बढ़ जाएगी। एक शख्स की फैमिली के अंदर प्रॉब्लम है, सब बहनें मिलकर उस फैमिली के लिए दुआ करें, आए हम उस फैमिली के लिए दुआ करें। अनायत कॉलोनी में हमने देखा कि एक ग्रुप था बहनों का, और वो इस तरह से दुआ करती थी जैसे मैं आपको बता रहा हूँ। एक फैमिली के अंदर प्रॉब्लम आ गई, सारी बहनें उस घर में पहुंच जाती थी और घुटने टेक कर दुआ करती थी, रोजा रख लेती थी उनके लिए, और खुदावंद वहां पर जलाली काम करता था। और पादी साहब जब भी वहां पर जाते थे, मैं ये कहता हूं कि अगर इन्होंने अपनी जिंदगी में 1000 नबूवतें की होंगी, इनके वसीले से 1000 मरतबा खुदा ने पैगाम दिए हैं, तो उनमें से 800 पैगाम शायद उस कलीसिया के लिए थे। क्यों? क्योंकि वहां पर स्ट्रॉन्ग फेलोशिप रखने वाले लोग। और अब जब उनकी फेलोशिप टूटी है तो अब वहां पर कलाम भी कोई नहीं। अब जब हम वहां पर जाते हैं तो इस तरह से कलाम नहीं होता वहां पर। वजह क्या है कि वहां पर ग्राउंड कोई नहीं जहां पर खुदा बोले। तो अगर आप चाहते हैं कि खुदा आपकी जिंदगी में काम करे, खुदा अपने जलाली कामों को आपकी जिंदगी में जाहिर करे, खुदा अपने कलाम को, अपने भेदों को आप पर खोले, खुदा अपना इत्मीनान आसमान से आपके लिए उंडेले, तो फिर रफाकत में आ जाएं, यूनिटी में आ जाएं, ताकि खुदा की बरकत हमारी जिंदगियों में बह निकले। हालेलुया, खुदा का जलाल बह निकले। और फिर आप देखेंगे आहिस्ता आहिस्ता, सबसे पहले आप ये करें, मसीह के साथ अपनी रफाकत को चेक करें कि मैं मसीह को पर्सनली कितना वक्त देता हूं, कितना वक्त देती हूं। उसके बाद आप देखें कि मैं अपने गैर जरूरी वक्त को उन भाइयों के साथ किस तरह गुजार सकता हूं जो मसीह में चल रहे हैं, जो मसीह के साथ वक्त गुजारते हैं। और हमने अब ये सिलसिला शुरू किया कि हम अपने घरों में प्रेयर सेंटर बना रहे हैं, तकरीबन 3-4 सेंटर हम बना चुके हैं, और हम मजीद प्लानिंग करेंगे कि हम मजीद इसको किस तरह बढ़ा सकते हैं, ताकि हम लोगों के साथ मिलकर दुआ करें।
اور لوگوں کو موقع دیں کہ وہ اپنے مسائل ہمیں بتائیں تاکہ ہم سب مل کر ان کے لیے دعا کریں. اور میری دعا ہے کہ جلد ہم اس کو ایسا کر سکیں, اور ہم نے اس کو شروع کر دیا کرنا, اور میں ایمان رکھتا ہوں کہ اس سے ہماری کلیسیا ترقی کرے گی, ہم مسیح میں اور بڑھیں گے اور مسیح کی قدرت ہماری زندگی سے ظاہر ہوگی. ہمارا اصل مقصد مسیح کو پہننا ہے, مسیح کے کردار کو اپنی زندگی میں رکھنا ہے. اگر مسیح کا کردار ہمارے اندر نہیں ہے تو دولت سے کوئی فائدہ نہیں ہے, شہرت سے کوئی فائدہ نہیں ہے, بڑے بڑے مکانوں سے, بلڈنگوں سے, گاڑیوں سے کچھ بھی حاصل نہیں ہونا. اگر مسیح ہمارے اندر ہے تو پھر یہ سب چیزیں قابل قبول ہیں اور قابل ستائش ہیں, لیکن مسیح کے بغیر ان چیزوں کو میں کوڑا سمجھتا ہوں. میری دعا ہے کہ ہم مسیح میں بڑھیں تاکہ ہم ایک دوسرے کے ساتھ پیار اور محبت سے پیش آ سکیں, ہم ایک دوسرے کے ساتھ گہری رفاقت رکھ سکیں. خدا آپ کو برکت دے.